अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक प्रेसिडेंट के हवाले से है कि पाकिस्तान का सदर कौन होगा। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 के मुताबिक आर्टिकल 41 से लेकर 49 तक प्रेसिडेंट के हवाले से वजाहत देते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे आर्टिकल 41 के हवाले से। आर्टिकल 41 में ये वजाहत दी गई है कि पाकिस्तान का एक सदर होगा जो रियासत का सरबराह होगा और जमहूरिया के इत्तेहाद की नुमाइंदगी करेगा। कोई शख्स उस वक्त तक सदर की हैसियत का इंतखाब का अहल नहीं होगा जब तक उसकी उम्र 45 साल और वो मुसलमान ना हो। सदर दोनों ईवानों के अरकान सूबाई असम्बली और पार्लियामेंट की तरफ से सिलेक्ट होगा। सदर के ओहदे के लिए इंतखाब ओहदे पर फायज सदर की मियाद ख़त्म होने से ज़्यादा 60 दिन और कम से कम 30 दिन कबल करवाया जाएगा। आर्टिकल 42 सदर के हल्फ के हवाले से है कि जो पाकिस्तान का सदर मुंतखब होगा अपना ओहदा संभालने से पहले जो पाकिस्तान का चीफ जस्टिस होगा उसके सामने हलफ उठाएगा। अब हम बात करेंगे आर्टिकल 43 के हवाले से। सदर के ओहदे की शराइत के हवाले से बात करता है। सदर पाकिस्तान की मुलाजमत में किसी मुनाफा बख्श ओहदा पर फाइज नहीं होगा और ना ही कोई दूसरी हैसियत अख्तियार करेगा जो खिदमात के सिला में मुआवजा के हक़ की हामिल हो। इसके अलावा सदर पार्लियामेंट या किसी सूबाई असम्बली के रुकन की हैसियत से इंतखाब के लिए उम्मीदवार नहीं होगा और अगर पार्लियामेंट या सूबाई असम्बली का कोई रुकन सदर की हैसियत से मुंतखब हो जाए या जैसी भी सूरत हो सूबाई असम्बली में उसकी नशिस्त उसी दिन खाली होगी जिस दिन वो अपना ओहदा संभालेगा। और अब हम बात करेंगे आर्टिकल 44 के हवाले से। आर्टिकल 44 सदर के ओहदे की मियाद के बारे में हमें वजाहत देता है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक सदर उस दिन से जिस दिन वो अपना ओहदा संभालेगा 5 साल की मुद्दत तक अपने ओहदे पर फाइज रहेगा। लेकिन शर्त यह है कि सदर अपनी मियाद ख़त्म हो जाने के बावजूद अपने जानशीन के ओहदा संभालने तक इस ओहदे पर फाइज रहेगा। इसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक सदर के ओहदे पर फाइज कोई शख्स उस ओहदे के लिए दोबारा इंतखाब का अहल होगा, लेकिन कोई शख्स 2 मतवातर मियादों से ज़्यादा उस ओहदे पर फाइज नहीं होगा। और इसके अलावा सदर कौमी असम्बली के स्पीकर के नाम अपने दस्तखत तहरीर के ज़रिए अपने ओहदे से इस्तीफ़ा हो सकेगा। और अब हम बात करेंगे आर्टिकल 45 के हवाले से। आर्टिकल 45 सदर का मुआफ़ी वगैरह देने के अख्तियारात की वजाहत देता है कि सदर पाकिस्तान किसी भी अदालत, ट्रिब्यूनल या दीगर अदारा की तरफ से दी गई सज़ा को मुआफ़ करने, मुलतवी करने और कुछ अरसे के लिए रोकने या उसमें तख़फ़ीफ़ करने या उसे मुअत्तल या तब्दील करने का अख्तियार रखता है। आर्टिकल 46 है वज़ीर आज़म सदर को बैनुल-अक़वामी और ख़ारजा पॉलिसी के उन तमाम मालूमात और तमाम कानूनी तजावीज़ पर जो वफ़ाक़ी हुकूमत पार्लियामेंट के सामने पेश करने का इरादा रखती हो उसे आगाह करेगी। आर्टिकल 47 रिमूवल ऑफ प्रेसिडेंट के हवाले से वजाहत देता है कि पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक किसी अमर के बावजूद सदर को इस आर्टिकल के हकाम के मुताबिक जिस्मानी या दिमागी नाअहलियत की बुनियाद पर उसके ओहदे से बरतरफ किया जा सकेगा या कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी या फाश गलत रवी के किसी इल्ज़ाम में उसका मुआख़ज़ा किया जा सकेगा। इसके अलावा किसी भी ऐवान की कुल रुकनियत के कम से कम निसफ़ अरकान कौमी असम्बली के स्पीकर या जैसी भी सूरत हो चेयरमैन को सदर की बरतरफी या जैसी भी सूरत हो उसका मुआख़ज़ा करने के लिए करार
قرارداد کی تحریک کرنے کے اپنے ارادہ کا تحریری نوٹس دے سکے گی اور مذکورہ نوٹس میں اس کی نااہلیت کے کوائف یا اس کے خلاف الزام کی وضاحت ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر شق نمبر 2 کے تحت کوئی نوٹس چیئرمین کو وصول ہو تو وہ اسے فوراً اسپیکر کو ارسال کر دے گا۔ اس کے علاوہ اسپیکر شق نمبر 2 یا شق نمبر 3 کے تحت نوٹس موصول ہونے کے 3 دن کے اندر نوٹس کی ایک کاپی صدر کو بھجوائے گا۔ اس کے علاوہ اسپیکر نوٹس موصول ہونے کے بعد کم از کم 7 دن کے بعد 7 days اور 14 دن سے پہلے دونوں ایوانوں کا مشترکہ اجلاس طلب کرے گا۔ اس کے علاوہ مشترکہ اجلاس اس بنیاد یا الزام کی جس پر نوٹس مبنی ہو تفتیش کرے گا یا تفتیش کروائے گا۔ اس کے علاوہ صدر پاکستان کو یہ حق حاصل ہوگا کہ تفتیش کے دوران اگر کوئی ہو مشترکہ اجلاس کے سامنے حاضر ہو اور اس کی نمائندگی کی جائے۔ اب ہم بات کریں گے آرٹیکل 48 کے حوالے سے۔ 48 مشاورت کے وضاحت دیتا ہے کہ صدر پاکستان وزیر اعظم کی ایڈوائس پر عمل کرے گا، اور یہ 18 امینڈمنٹ کے مطابق صدر کی پاورز کم کر کے وزیر اعظم کو دے دی گئی تھی۔ اور ہاں، صدر ایڈوائس کو واپس بھیج سکتا ہے اس میں امینڈمنٹ کے لیے، اور جب دوبارہ ایڈوائس آئے تو اس کو 10 دن کے اندر اس پر عمل درآمد کرنا اس پر لازم ہے۔ لیکن صدر پاکستان کے پاس جو اختیارات دیے گئے ہیں ان کو انجوائے کر سکتا ہے۔ صدر پاکستان وزیر اعظم کو یا کسی وزراء وغیرہ کو جو بھی مشورہ دے گا، عدالتیں یا کوئی اور ادارہ اس کی انویسٹیگیشن نہیں کرے گا۔ اور اگر پرائم منسٹر اسمبلی ڈیزولو کرنے کو کہتا ہے تو صدر پاکستان کلوز 1 کے تحت اسمبلی ڈیزولو کر سکتا ہے اور اس کے لیے ایک ڈیٹ اناؤنس کرے گا، اور جو بھی وہ صدر پاکستان ڈیٹ دے گا اس کے 90 دن کے اندر الیکشن ہوں گے، اور یہ الیکشن انڈر آرٹیکل 224A کے تحت ہوں گے۔ اور شق نمبر 6 کے تحت اگر پرائم منسٹر دوبارہ ریفرینڈم کروانا چاہتا ہے تو وہ رپورٹ صدر کو بھیجے گا، اور صدر ہاں اور نہ میں اس پر عمل درآمد کرے گا۔ ہاں، ایک بات یاد رکھے، اور یہ پی ایم جو ریفرینڈم کروانا چاہتا ہے کروا سکتا ہے، لیکن یہ پبلک امپورٹنس کی بہتری کے لیے ہونا چاہیے، پبلک امپورٹنس کے لیے ہونا چاہیے۔ اور جب ریفرینڈم کا فائنل ہو جائے، اور یہ کس طرح ہوگا تو یہ اس کا پروسیجر کیا ہوگا، کمپیلنگ کیا ہوگی، اس کے بارے میں تمام پروسیجر پارلیمنٹ کی طرف سے ایشو کیا جائے گا۔ اور جب الیکشن ہو گئے تو صدر پاکستان ایک ٹیک کیئر آف گورنمنٹ بھی اپوائنٹ کرے گا۔ یہ ٹیک کیئر اپوائنٹ کرے گا انڈر آرٹیکل 224A جو ہم اوپر جس کی ہم نے وضاحت کی ہے۔ اور اب ہم ڈسکس کریں گے آرٹیکل 49 کو۔ 49 اپوائنٹمنٹ آف چیئرمین یا اسپیکر کے حوالے سے وضاحت دیتا ہے اگر صدر کا عہدہ صدر کی وفات، استعفیٰ یا برطرفی کی وجہ سے خالی ہو جائے تو چیئرمین، یا اگر وہ صدر کے عہدے کے کام انجام دینے سے قاصر ہو تو قومی اسمبلی کا اسپیکر اس وقت تک قائم ہوگا جب تک آرٹیکل 41 کی شق نمبر 3 کے مطابق کوئی صدر منتخب نہ ہو جائے۔ اس کے علاوہ جب صدر پاکستان سے غیر حاضری یا کسی دیگر وجہ سے اپنے کام سر انجام دینے سے قاصر ہو تو چیئرمین، یا اگر وہ بھی غیر حاضر ہو یا صدر کے عہدے کے کام انجام دینے سے قاصر ہو تو قومی اسمبلی کا اسپیکر صدر کے پاکستان واپس آنے تک یا جیسی بھی صورت ہو اپنے کام دوبارہ سنبھال لینے تک صدر کے کام کا انجام دے گا۔